अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आप देख रहे हैं हकीम ई के यूट्यूब चैनल और मैं आपका मेज़बान हकीम एहसानुल खालिक खलीक। आज एक बड़े ही ऐसे मौजू पर जो बड़ा नाजुक मौजू है उसके ऊपर आपसे गुफ्तगू करने लगा हूँ और आप ज़रा संजीदगी के साथ मेरी गुफ्तगू को सुनिएगा। ये आपके लिए बहुत इंशाअल्लाह फ़ायदेमंद होगी। कोशिश तो हम ये करते हैं कि हमारी हर वीडियो ही आपके लिए फ़ायदेमंद हो, लेकिन ये एक आपको एक बहुत बड़े नुकसान से बचाने के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है। वियाग्रा का इस्तेमाल दुरुस्त है या गलत है? ठीक है, अब इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। अमूमी तौर पर हम आजकल ये देखते हैं कि आजकल की नौजवान नस्ल इस चीज़ का बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं कि टाइमिंग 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 नहीं है जी, टाइमिंग है टाइमिंग। सबसे पहले ये देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कुदरती टाइमिंग बंदे को अता कर रखी है, ये मशीनरी का बनाने वाला अल्लाह है और इस मशीनरी के अंदर जो जो पुर्जे अल्लाह ने फिट किए हैं वो सिर्फ अल्लाह के इल्म में है कि वो कब और कितना चलें तो वो इस मशीनरी के लिए दुरुस्त रहेगा। अल्लाह से बढ़कर कोई नहीं जानता। वियाग्रा का इस्तेमाल लोग करते हैं टाइमिंग बढ़ाने के लिए। आपकी जो कुदरती टाइमिंग है वो 3 से 5 मिनट के दरमियान में है, इससे ज़्यादा नहीं है कुदरती टाइमिंग। और अगर आप कुदरती टाइमिंग से ज़्यादा आप इस्तेमाल करते हैं चीज़ें टाइमिंग बढ़ाने के लिए, और याद रखिएगा अगर आप इससे ज़्यादा टाइमिंग बढ़ाते हैं तो आप गुर्दे भी फेल कर बैठेंगे और अपना मसाना भी फेल कर बैठेंगे। अगर आप टाइमिंग ज़्यादा चाहते हैं और ज़्यादा वाली आप वीडियो वो क्या कहते हैं वो इस्तेमाल करते हैं अद्वियात। वियाग्रा का इस्तेमाल ये है कि ये एक स्टीरॉयड है और ये एक पाउडर है और ये एक ऐसे समझें कि ऐसा जहर है जो आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे बंदे को अपने कंट्रोल में कर लेता है। आप एक वियाग्रा इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद आपकी टाइमिंग जो है वो फिट हो जाएगी और आप बड़े खुश होंगे। कुछ अरसे के बाद आपको 2 इस्तेमाल करनी पड़ जाएगी। मेरे पास ऐसे भी मरीज आए हैं जो 7 गोलियां इस्तेमाल करते हैं लेकिन अब असर ही कोई नहीं होता कि उन्होंने उसका अपने आप को आदी बना लिया है, अब उसके बगैर उनका काम ही नहीं चलता। और ऐसे भी मरीज आए हैं जो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। लिहाजा वियाग्रा जो है उसका इस्तेमाल फ़ायदेमंद नहीं, नुकसानदेह है। और ऐसे भी आपको केसेस मिलेंगे, आप थोड़ा सा इसके ऊपर रिसर्च करें तो ऐसे केसेस भी मिलेंगे जिनको वियाग्रा की वजह से हार्ट अटैक हो चुका है, दिल का प्रॉब्लम बन गया है। हार्ट अटैक अगर नहीं भी हुआ तो दिल का मसला बन गया। और ऐसे भी होंगे कि जिनका मैदा तो ख़राब बहरहाल हो ही गया है। मेरे पास मरीज आते हैं, वो आके ये रोना रोते हैं टाइमिंग। मैं उनसे एक सवाल करता हूं कि अगर आपकी टाइमिंग 3 मिनट से भी कम है तो फिर आप दवा इस्तेमाल करें, लेकिन ऐसी दवा इस्तेमाल करें जो मुस्तकिल आपको फ़ायदा दे। इस वक्त आप नेट के ऊपर सर्च करें तो आपको हज़ारों वीडियोस मिल जाएंगी, हज़ारों आपको नुस्खे मिल जाएंगे। टाइमिंग बढ़ाएं, टाइमिंग बढ़ाएं, टाइमिंग बढ़ाएं, टाइमिंग बढ़ाएं। एक ऐसा बवाल मचा हुआ है और ऐसा तूफान बदतमीजी बरपा है नेट के ऊपर, तो टाइमिंग बढ़ाएं, टाइमिंग बढ़ाएं। इसके अलावा तो बंदे की जिंदगी तबाह है। नहीं, आप टाइमिंग अगर बढ़ाना चाहते हैं तो आप उसके लिए कोई ऐसा नुस्खा इस्तेमाल कर लें जो हमेशा के लिए फ़ायदेमंद हो, हमेशा के लिए। तिला के बहुत सारे नुस्खे मैं इंशाल्लाह इन मौजूआत के ऊपर भी इंशाल्लाह वीडियोस बनाऊंगा और इंशाल्लाह बहुत फ़ायदेमंद वीडियोस बनाऊंगा और वो चीज़ें आपको बताऊंगा जो मेरे तजर्बे में है। मैं किताबों से पढ़ के या सुनी सुनाई बातें नहीं, बल्कि वो चीज़ें आपको बताऊंगा जो मेरे तजर्बे में है। मैं आपको एक अजीब बात बताता हूँ। मेरे पास एक मरीज़ आया, मैं उसको नहीं जानता, न उसने मुझे देखा हुआ न मैंने उसको देखा हुआ। उसने मुझे फ़ोन किया, उसने कहा जी मैं तकरीबन 24-25 हकीमों से इलाज करवा चुका हूँ और मैं ठीक नहीं हो रहा। मैंने बचपन के अंदर बहुत सारी गलतकारियाँ कर ली और उसकी वजह से मेरा मामला बिल्कुल ख़त्म है। मैंने उसके लिए ज़िंदगी में पहली मरतबा एक तिला बनाया। उस तिला के अंदर 12 किलो गाय का दूध इस्तेमाल हुआ
اس کے اندر دوائیں ڈال کے اس کو بوائل کرنا تھا، اور پھر اس کی جو ہے نا وہ مکھن بنانا تھا، اور پھر مکھن بنا کے اس کا وہ گھی بنانا تھا، اور گھی بنا کے پھر وہ استعمال کرنا تھا۔ میں نے سوچا 12 کلو دودھ کا تو بہت سارا مکھن بن جائے گا، لیکن جب وہ سارا پروسیس کیا تو اس کے بعد وہ مکھن نکلا، آپ حیران ہوں گے 12 کلو دودھ میں سے 1 ڈبیا مکھن کی نکلی، یعنی زیادہ سے زیادہ 25-30 گرام مکھن نکلا، کیونکہ اس میں دوائیں جلائیں اور بہت کچھ کیا۔ اب وہ مکھن اس کے بعد گھی بنا کر میں نے اس آدمی کو بھیجا، تو اس آدمی نے استعمال کیا، وہ کہتا جی ایک اور ڈبی۔ میں نے کہا پہلے جتنی مشکل سے میں نے بنایا ہے نا، ایک اور ڈبی، یہ کوئی خالہ جی کا گھر کوئی نہیں ہے۔ اس نے کہا جی آپ بنا دیں جتنا بھی خرچہ ہوتا ہے۔ بہرحال اس کو بنا دیا الحمدللہ۔ یہ تقریباً بات ہے 2007-8 کی۔ اس وقت اس آدمی کے 3 بچے ہیں الحمدللہ، اس کی شادی اس وقت نہیں ہوئی تھی، پھر شادی ہوئی الحمدللہ، 3 بچے ہیں، فٹ فاٹ ہے الحمدللہ۔ یہ مردان کے علاقے کا رہنے والا تھا، میں نام نہیں بتاتا، ابھی بھی میرے ذہن میں نام ہے، میں نام نہیں بتاتا کیونکہ یہ مناسب نہیں ہوتا۔ تو آپ ایسا کریں کہ آپ کوئی ایسا نسخہ استعمال کریں جو آپ کو آپ کی ٹائمنگ جو ہے اس کو قدرتی طور پر لے آئے، اور اگر آپ قدرتی ٹائمنگ سے زیادہ ٹائمنگ چاہتے ہیں، ایسے نسخہ جات بھی ہیں کہ آپ وہ کھا لیں تو اس وقت تک آپ فارغ نہیں ہوں گے جب تک آپ پاؤں اپنا زمین پہ نہ لگا لیں یا کھٹی کوئی چیز نہ کھا لیں، لیکن ان کا نقصان ہے۔ کیوں؟ آپ کے گردے خراب ہو جائیں گے اور آپ کا مثانہ خراب ہو جائے گا۔ اور اگر آپ ویاگرا استعمال کرتے ہیں، میں تو بات ویاگرا کی تھی کہیں اور چلی گئی، اگر آپ ویاگرا استعمال کرتے ہیں، میرے پاس ایک مریض آیا، اس نے کہا جی میں نے ایک دواخانے کی، بعض حکیم بھی ہمارے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، وہ یہ چیزیں استعمال کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک حکیم کی انہوں نے دوا کھائی تو ان کی یہ سائیڈ موٹی ہو گئی، یہ سائیڈ پھول گئی، اور یہ سائیڈ ایسی کمزور ہے، یہ سائیڈ پھول گئی۔ میں نے کہا کون سی دوا؟ کہتے جی میں نے موٹا ہونے کے لیے دوا کھائی تھی۔ میں نے کہا موٹا ہونے کے لیے یہ چند جڑی بوٹیاں یہ کھا لینی تھی؟ کہتے یہ ان کی بنی بنائی تھی تو وہ میں نے منگوائی تھی اور وہ کھائی تھی، تو اس سے یہ حال ہو گیا۔ اب میں نے جب وہ چیک کی اور اس کو چکھا اور چیک کی تو پتہ چلا کہ یہ تو اس کے اندر اس نے اسٹیرائڈ ڈالا ہوا تھا۔ تو آپ خدارا اپنی زندگی کو تباہ نہ کریں۔ یہ اللہ رب العزت نے زندگی دی ہے، بڑا خوبصورت اللہ رب العزت نے یہ جسم تشکیل دیا ہے، آنکھیں، ناک، کان، یہ بڑا خوبصورت جسم تشکیل دیا ہے۔ لہٰذا اس کی جیسے تشکیل ہوئی ہے نا، اور جیسے اللہ نے بنایا ہے اس کو، اور جس مقصد کے لیے جو چیزیں بنائی ہیں، آپ اگر یہ کہیں کہ میں آنکھیں بند کر لوں پھر بھی مجھے نظر آئے تو یہ تو نہیں ہو سکتا۔ آپ کہ میرا منہ بند ہو پھر بھی مجھے چیزوں کا ذائقہ محسوس ہو، میں کھاؤں نہیں پھر بھی ذائقہ محسوس ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اپنے کان بند کر لیں کہ مجھے سنائی دیتا رہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی لیے اللہ رب العزت نے جو چیز جس مقصد کے لیے اور جتنا اس کا اللہ تعالیٰ نے وہ بنایا ہے استعمال، اس کے مطابق اس کو استعمال کریں، اس کو زیادہ استعمال کریں گے، اور اگر اس کے لیے آپ کوئی اور چیز باہر والی استعمال کریں گے تو آپ نقصان ہوگا۔ ہاں، وہ مریض جن کی ٹائمنگ 3 منٹ سے بھی کم ہو، ان کے لیے انشاءاللہ میں ایک ویڈیو بناؤں گا، اس کے اندر آپ کو نسخہ بتلاؤں گا۔ بہرحال ہمارے پاس وہ نسخہ بنایا موجود ہوتا ہے، ہم 30 دن کے لیے 1 ماہ کے لیے گولیاں دیتے ہیں، ایک صبح کھانی ہے، ایک شام کو کھانی ہے، وہ 1 مہینہ بندہ کھا لے تو ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ کافی ہے۔ وہ نسخہ میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان موذی ادویات سے محفوظ رکھے، اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس سے آپ یہ معلومات فراہم کریں تاکہ اویئرنس آئے ہمارے اندر، اور ہم اس چیز کو چھوڑ دیں، اللہ رب العزت کے بنائی ہوئی چیز پر اعتماد کر لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ کی تابعداری کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔